बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ यासिन शाकिर, बिज़नेस कोच, ट्रेनर, NLP। सर, इनोवेशंस कैसे नाकाम होती हैं और एक इनोवेटर का डायलेमा क्या होता है, क्योंकि हम में से हर कोई इनोवेटर बनना चाहता है, तो नाकाम क्यों होते हैं? आज के इस बेसिकली प्रैक्टिकल टेक अवेज फ्राम द इनोवेटर्स डायलेमा, ये बड़ी ज़बरदस्त किताब है। ये आपके सामने इसका कवर शो हो रहा है। क्लेटन क्रिस्टेंसन, बड़ी ज़बरदस्त किताब है और आई रियली लाइक इट। मुझे इसकी जो टेक अवेज हैं, मैंने जो इससे सीखा, मैं चाहता हूं कि मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूं। और हर फ्राइडे को हम एक बुक समरी, इसको आप कहते हैं बुक रिव्यू, आप कहते हैं, हम कहते हैं कि प्रैक्टिकल टेक अवेज जो फौरी तौर पर अपने बिजनेस पर आप अप्लाई करें और उससे आप रिजल्ट्स ले सकें। तो ये एक इनोवेटर कैसे नाकाम होता है, ये बेसिकली इस किताब का आप यूँ समझ लें कि जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा, ये कैसे नाकाम होते हैं और आप नाकामी से बच कैसे सकते हैं, आप नई चीज़ें अपने बिज़नेस में कैसे लेकर आ सकते हैं और आप अपनी कंपनी को, बिज़नेस को कैसे बेहतर बना सकते हैं, आज के इस व्लॉग में हम डिस्कस करेंगे। इनोवेटर्स डायलेमा की एक बड़ी ज़बरदस्त कोट है जिसको मैं उर्दू में आपके सामने रखूँगा कि बड़ी कंपनियां सिर्फ इस वजह से फेल नहीं होती कि वो कुछ गलत करती हैं, बल्कि वो इस वजह से नाकाम होती हैं क्योंकि वो हर चीज़ सही करने की कोशिश करते हैं। सर, आप हर चीज़ सही नहीं कर सकते, लेकिन बहुत सारी चीज़ें आप ज़रूर सही कर सकते हैं। जैसे कि मैं एडवोकेट हूँ मल्टी डिमेंशनैलिटी का। अब इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि सारी दुनिया की चीज़ें आप करने लग जाएं, लेकिन जो 2, 4, 5 जो आपके फील्ड से रेलेवेंट है, जो आप करें, आप उनको बेहतरीन कर दिखा दें। तो इनोवेशन और स्ट्रैटेजी में भी आप याद रखिएगा, कंपनीज इस वजह से नाकाम नहीं होती कि वो बेहतर चीज़ें करने में कोई नई चीज़ें शामिल करते हैं, बल्कि इसलिए कि वो हर चीज़ में नई चीज़ शामिल करना शुरू कर देते हैं, जो कि एक बहुत बड़ा फ्लॉ होता है। इनोवेटर्स के क्या डायलेमा होते हैं, इनोवेटर्स क्यों फेल होते हैं, बड़ी कंपनी या बड़े बिजनेसेस क्यों नाकाम हो जाते हैं, उसकी वजह 4 वजूहात आपको बताने वाला हूं। आपने देखना है कहीं आप भी तो ये गलती नहीं कर रहे। अगर ऐसी गलती का शिकार आप भी हैं तो आप आज ही इससे बचें ताकि आपका बिजनेस या आपकी कंपनी नुकसान से बच सके। नंबर 1, कुछ बिजनेसेस ऐसे होते हैं जो उनके पास प्रोडक्ट्स हैं, जो उनके पास सिस्टम है, जो मशीनरी है, उसको इम्प्रूव करने की कोशिश करते हैं, और यह है सस्टेन करना इनोवेशन को, यानी कि जो आपके पास है उसको आप बेहतर करते चले जाएं, उनमें नई चीज़ें लेकर आएँ। दूसरा, जो अक्सर ये बड़ा रेवोल्यूशनरी स्टेप होता है और इसमें स्टेक बहुत ज़्यादा होता है, यानी कि रिस्क बहुत ज़्यादा होता है। दूसरी, यह डिसरप्टिव इनोवेशन, यानी कि आपने सब कुछ पिछला बंद किया, आग लगा दी जाए भाड़ में, और नए सिरे से सारी चीज़ें शुरू कर दी। अब इसमें बड़ा मसला होता है, बहुत सारे बिजनेसमैन इसमें फंस जाते हैं, कंपनी ओनर्स फंस जाते हैं। वजह ये है कि वो जो आपने पहले किया था, जो आपके पास एग्जिस्टिंग था, वो तो आपको आता था, पता था। नई चीज़ आपने शुरू की, एक्सपेंस बहुत ज़्यादा हो जाएगा, आपके ओवरहेड्स बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे, और अल्टीमेटली जो पीछे वाला आपका सारा है वो भी आपके ऊपर एक बर्डन होगा कि मैंने वो सारी चीज़ें ज़ाया कर ली हैं। तो ये सारी चीज़ें मिल मिलाकर आपके इनोवेशन को डिसरप्ट कर देती हैं। इसमें सक्सेस रेशियो बहुत कम होती है, जबकि पहले वाले सस्टेन करने वाले में एक तो आपकी इन्वेस्टमेंट कम होती है, आपकी हेडेक कम होती है, ओवरहेड्स कम होते हैं, रिस्क कम होता है, और चीज़ें चूँकि आपका एक सिस्टम चल रहा है उसको आपने बेहतर करना है तो आप बेहतर करते चले जाते हैं। तो पहली चीज़, इनोवेटर्स जब डिसरप्टिव इनोवेशन पर आते हैं तो फिर वो प्रॉब्लम का शिकार हो जाते हैं। तो आपने क्या करना है, आपने सस्टेनेबल इनोवेशन की तरफ जाना है ताकि आपका जो एग्जिस्टिंग मॉडल है उसको आप बेहतर से बेहतरीन करते चले जाएं। फिर वो बताते हैं कि ये जो बड़ी कंपनीज हैं ये फेल क्यों होती हैं, बिजनेसेस नाकाम क्यों होते हैं। पहली चीज़, आप अपने कस्टमर्स की हर बात सुनना कोई बुरी बात नहीं है, आपने कस्टमर्स का रिव्यू ज़रूर लेना है, लेकिन ओवर डिमांडिंग कस्टमर्स के पीछे लगकर आप अपनी प्रोडक्ट का सारा सत्यानाश कर देते हैं। वो ऐसे ही है जैसे शेक्सपियर की लाइन है ना, जैसे ओफिलिया के लिए नसीहत है हैमलेट में, बड़ी ज़बरदस्त बात है कि गिव थाई ईयर टू एवरीवन बट टंग टू नन। आप अपनी हर एक की बात सुने, लेकिन जो करना है वो आपने अपनी मर्ज़ी से करना है, क्योंकि आपका बिज़नेस, आपकी स्ट्रेटजी आपको पता होना चाहिए। नंबर 2, जो लोग मार्केट ट्रेंड्स को मिस कर देते हैं, यानी कि वो अपनी मर्ज़ी का काम करते चले जाते हैं। वो जो कस्टमर वाली मर्ज़ी है, वो मर्ज़ी का मतलब ये नहीं है कि आप बिज़नेस किससे हटकर कुछ करें। सर, आपने बिज़नेस के अकॉर्डिंगली करना होता है, इनोवेशन आपकी बिज़नेस के अकॉर्डिंगली होती है। कस्टमर तो डिमांड करता है कि आप ओवरनाइट बहुत सारी चेंजेस ले आएं, तो वो आप नहीं कर सकेंगे। आपने इन रियल टर्म्स जो आपके सिस्टम में चेंज आ सकती है आपने वो करनी है, जो आपकी कैपेसिटी में है वो आपने करनी है। और इसी तरह मार्केट को अगर आप इग्नोर करेंगे तो तब भी आप
مسائل کا شکار ہو جائیں گے۔ آپ کو مارکیٹ کے مطابق انوویشن لے کر آنی ہے۔ مثال کے طور پہ مارکیٹ میں اس کی ضرورت ہے، اگر ضرورت ہے تو آپ اس کو ضرور لے کر آئیں، کیونکہ آپ کی ایک انویسٹمنٹ ہے، وہ انویسٹمنٹ آپ نے بیک بھی لینی ہے۔ تو اگر آپ نے کچھ ایسا کر لیا جس کی مارکیٹ میں ضرورت نہیں ہے تو پھر سر آپ کی انوویشن آپ کے لیے نقصان کا باعث بنے۔ اور تیسری چیز جس کی وجہ سے کمپنیز فیل ہوتی ہیں وہ ہے شارٹ ٹرم گولز، یعنی کہ لوگوں کے گولز شارٹ ٹرم ہوتے ہیں، گینز پروفٹس شارٹ ٹرم ہوتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں جی بس روزانہ کی بنیاد پر پیسہ آتا رہے، 10 دن میں پیسہ آتا رہے۔ تو سر اس طرح کامیابی نہیں ملتی۔ یہ جو کامیابی ہے یہ بڑے لمبے عرصے اور پیشنس کا کام ہے، نام ہے۔ تو یہ دونوں طرح سے آپ کو یہ 3 چیزیں اگر آپ کر رہے ہیں تو آپ اس سے گریز کیجئے۔ اپنے کسٹمرز کو اوور امپورٹنس دینا، نمبر 2 مارکیٹ کو اگنور کرنا، نمبر 3 آپ اگر شارٹ ٹرم گینز کے لیے کام کر رہے ہیں تو آپ کی کمپنی فلاپ ہو جائے گی، کسی نہ کسی اینڈ پر بزنس برباد ہو جائے گا۔ اس لیے اس خطرناک غلطیوں ان تینوں سے بچیں، پھر آپ کا بزنس بچ سکتا ہے، اور آپ انوویشن اگر لے کر بھی آئیں گے تو اس انوویشن میں آپ کے بزنس کو مسائل نہیں آئیں گے۔ نمبر 3 بڑی مزیدار بات ہے، وہ کہتے ہیں کہ ایک انوویٹر کا ڈائلیما ہوتا ہے پریشانی فیصلہ نہ کر پانا کہ وہ کیا کرے۔ تو انوویٹر کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اگر وہ، جیسے میں نے شروع میں بتایا پہلی چیز کہ ایک سسٹینیبل انوویشن ہوتی ہے، دوسری آپ کی ڈسرپٹیو انوویشن ہے۔ اگر وہ ڈسرپٹیو انوویشن میں جاتا ہے تو اس کا پہلا سارا کسٹمر برباد ہو جائے گا، مشینری برباد ہو جائے گی، بزنس برباد ہو جائے گا، اور اس کے پروفٹس رک جائیں گے، اور وہ پھر زیرو سے شروع کرے گا، بلکہ نیگیٹو سے شروع کرے گا۔ اور اگر وہ نہیں کرتا تو پھر مسئلہ یہ ہے کہ مارکیٹ میں اسے کوئی جینے نہیں دے گا۔ تو اب یہ اس کے لیے ایک فیصلہ ہوتا ہے کہ اس نے لاجیکلی ایموشنلی کون سا فیصلہ کرنا ہے جس سے اس کا سسٹم بھی خراب نہ ہو اور اس کے کسٹمرز بھی راضی ہو جائیں، مارکیٹ کے ساتھ کمپیٹ بھی کر لے، سسٹم بھی اس کا چل جائے۔ تو سر اس کے لیے پراپر بزنس مائنڈ سیٹ کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو آپ کا بزنس مائنڈ سیٹ ہوگا تو آپ یہ بہترین فیصلہ کر لیں گے جس سے نہ آپ کی جلد بازی ہوگی، نہ نقصان ہوگا، بلکہ جو بزنس کی ڈیمانڈ ہے، جو اس وقت مارکیٹ کی ڈیمانڈ ہے، جو کسٹمرز کی ڈیمانڈ ہے، اس کے مطابق آپ کام کریں گے تو پھر آپ کے لیے یہ ڈائلیما آپ کی پاور بن جائے گا، آپ کی سپورٹ بن جائے گا، آپ کی اسٹرینتھ بن جائے گا۔ نمبر 4 آپ ان مسائل کو اب ڈیل کیسے کر سکتے ہیں، چونکہ انوویٹر کا ڈائلیما تو ہے نا، میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیا۔ پہلی چیز آپ نے اگر ڈسرپٹیو انوویشن لے کر آنی ہے تو جو آپ کا ایگزسٹنگ سسٹم ہے اسے چلتا رہنے دیں۔ آپ نے ایک چھوٹا سا یونٹ کریٹ کرنا ہے جو کہ انوویشن، جو نئی چیز آپ لے کر آ رہے ہیں نا، اس کے لیے ایک چھوٹا سا الگ یونٹ کریٹ کریں، تھوڑی چیزیں تیار کریں۔ جیسے ہم MVPs کی بات کرتے ہیں نا، منیمم وائبل پروڈکٹس کی بات کرتے، تو آپ نے چھوٹے سے شروع کرنا ہے۔ جب وہ چلنے لگ جائے گا اس کو تھوڑا تھوڑا بڑا کرتے جائیں اور اس سسٹم کو بھی چلاتے جائیں۔ جب آپ کا وہ سسٹم سٹیبل ہو جائے نئے والا تو اس سارے کو شفٹ کر دیں اس پر، تو اس سے آپ کو ڈسرپشن نہیں آئے گی، آپ کے لیے مسائل نہیں ہوں گے۔ نمبر 2 جو بڑے سارے بزنسز غلطی کرتے ہیں، سر آپ چھوٹی مارکیٹ کو کبھی مس نہ کریں۔ چھوٹی مارکیٹس میں ہمیشہ پوٹینشل ہوتا ہے، کمپٹیشن کم ہوتا ہے، یہاں پہ ون کرنے کے چانسز آپ کے لیے زیادہ ہوتے ہیں۔ تو آپ کوشش کریں چھوٹی مارکیٹس کو کبھی اگنور نہ کریں، اس سے پہلے کہ آپ کے کمپیٹیٹرز وہاں پہ پہنچیں، آپ پہنچیں اور کام شروع کر دیں۔ نمبر 3 اس سے پہلے کہ کوئی آپ کی پروڈکٹ کو برباد کر دے، آپ اس پہ غور کرنا شروع کریں۔ خود دیکھیں، بجائے اس کے کہ آپ کی پروڈکٹ کے اوپر کوئی شکایت کرے، الزام لگائے، کمپلین کرے، تو آپ کو اپنی پروڈکٹس کو خود ٹیسٹ کرنا ہے، چیک کرنا ہے اور خود سے اس کو بہتر کرنا ہے، انوویٹ کرنا ہے، بجائے اس کے کہ لوگ شکایت کریں تو آپ کریں۔ یہ فیڈ بیک تو بہت اچھی چیز ہوتی ہے، لیکن پرو ایکٹیو اپروچ یہی ہے کہ آپ پہلے سے چیزوں کو ٹھیک کریں۔ نمبر 4 یہ یاد رکھیے گا کہ آپ کو اپنی ROI ریٹرن آن انویسٹمنٹ آپ کو ڈفرینٹلی میجر کرنی پڑے گی۔ وجہ یہ ہے کہ اگر تو آپ جیسے آپ کا ایگزسٹنگ بزنس ہے وہاں پہ آپ کو فائدہ ہو رہا ہے اور آپ نے ایک نئی انوویشن اسٹارٹ کی ہے کوئی چیز، تو اس پہ آپ کہتے ہیں کہ 6 ماہ بعد آپ کو فائدہ آنا شروع ہو جائے، تو سر نہیں ہوگا نا۔ تو آپ نے اس پہ دل برداشتہ نہیں ہونا، امپیشن نہیں ہونا، صبر سے کام لینا ہے اور کام کرتے چلے جانا ہے، کیونکہ بزنس ہمیشہ ایک لمبے عرصے کا نام ہے، ایک لمبی ایکٹیویٹی کا نام ہے، بڑی پیشنس کے ساتھ آپ کو یہ کام کرنا پڑتا ہے، اس کے بعد آپ کو فائدہ ہوتا ہے۔ تو مجھے یقین ہے کہ یہ آپ کے سامنے جو میں نے دی انوویٹرز ڈائلیما بڑی زبردست بک کی ٹیک اویز 4 باتیں میں نے آپ سے کی ہیں، یہ 4 باتیں اگر آپ اپنے بزنس پر اپلائی کر لیں گے تو میرا یقین ہے کہ آپ کا بزنس، آپ کی کمپنی، اگر آپ اس میں کوئی جدت لے کر آنا چاہ رہے ہیں، نئی چیز اس میں لے کر آنا چاہ رہے ہیں، بڑھانا چاہ رہے ہیں، بڑا کرنا چاہ رہے ہیں، تو میرا یقین ہے کہ آپ کو فائدہ ہوگا اور آپ نقصان سے بچ جائیں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔ آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی کسی آن لائن، فزیکل یا پھر 1-on-1 سیشن میں۔ میرا یقین ہے کہ ہم آپ کے لیے بڑے مفید ثابت ہوں گے۔ السلام علیکم۔